बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शौक भी इंशाल्लाह ठीक होगा अल्लाह के फजल से। अच्छा, 2-3 दिन पहले मुझे कमेंट से एक आया था एक वीडियो के ऊपर कि जानी भाई मेरा जो तीतर है वो सुबह से लेके 12 बजे तक बहुत अच्छी बुलाई करता है, उसके बाद बिल्कुल नहीं बोलता। तो नबील अख्तर भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। तो जिस चीज़ का नहीं पता होता है वो पूछ लेनी चाहिए, ताकि वो उसको हम बेहतर इंशाल्लाह कर सकें। तो इस वीडियो में इंशाल्लाह जो 2-3 वजूहात होती हैं वो इंशाल्लाह आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा, ताकि आपका शौक अच्छा रहे, अच्छी तीतर बुलाई करें इंशाल्लाह आप दोस्तों के। तो ये है कि जिन दोस्तों ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दिया करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप दोस्तों को मिल सके। तो इसमें ये होता है कि एक तो खुराक की भी वजूहात होती हैं, टोरे की भी होती हैं, और इनको कवर करने की भी होती हैं। तो ये होता है कि एक तीतर जब आपने सुबह निकाला है, उसको आप अच्छी खुराक भी दे रहे हैं और वो इस तरह कर कर रहा है, उसका मसला कवर करने का होता है। कब आपने कवर करना है, कब उसको निकालना है, वो इस वजह से भी प्रॉपर जो है वो बुलाई नहीं करते। दोस्तों को, बहुत सारे दोस्तों को पता नहीं होता, वो कहते हैं कि यार तीतर एक बुलाई कर रहा है तो उसको लगा रहने दें। ये ऐसे बिल्कुल नहीं होता। दूसरी वजह जो खुराक की भी होती है। तीसरी जो होती है मट्टी की होती है। इंशाल्लाह प्रॉपर आप दोस्तों को बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले मट्टी का मैं बताता हूँ। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं कि वो डेली मट्टी देते हैं तीतरों को। डेली मट्टी नहीं देनी चाहिए जो तीतर बुलाई कर रहे हैं। उनको कम से कम 2 दिन बाद दें मट्टी। आप डेली जब आप मट्टी देंगे, जिस टाइम पे आप मट्टी देते हैं उस टाइम पे आके वो मट्टी मांगना शुरू कर देगा, बुलाई बंद कर देगा। ठीक हो गया जी। ये उन तीतरों के लिए है जो बुलाई कर रहे हैं। जो बुलाई नहीं कर रहे हैं वो चाहे डेली मट्टी दें। वो बाद में हम उसकी रूटीन जो है वो बनाएंगे कि वो जो बुलाई वाले तीतर हैं उनकी कैसे रूटीन होती है। हर तीतर की अलग अलग है। तो एक तो वजह ये होती है कि जब तीतर बुलाई कर रहा है उसको हम डेली मट्टी देनी शुरू कर देते हैं, वो फिर उस टाइम पे आके उसने बुलाई नहीं करनी, उसने वो मट्टी मांगनी, उसकी डेली की रूटीन बन जाती है। तो आप कम से कम जो बुलाई वाले तीतर हैं 2 दिन बाद उनको मट्टी दिया करें। और दूसरी वजूहात ये है कि टोरा बहुत कम होता है। आपने सुबह तीतर को लाजमी टोरा करवाया करें। अगर सुबह नहीं है शाम को लाजमी करवाया करें। ठीक हो गया जी। उसको कुदरती माहौल जो उसका है वो भी दिखाना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये नहीं कि तीतर एक साइड पे पड़ा है, एक जगह पे पड़ा है, उसको खुराक दे रहे हैं तो वो बुलाई सारा दिन करता रहेगा। ऐसे बिल्कुल नहीं होता। जो भी काम है, कोई भी काम है, वो शौक है, हुनर है, आपकी लाइफ में जो जितने भी काम है वो सारे काम जो है मेहनत मांगते हैं। मेहनत के साथ ही होता है। तो ये है कि जिन दोस्तों की ये सुस्ती है वो सुस्ती को दूर करें, उनको टोरा शोरा करवाया करें, इंशाल्लाह तीतर बेहतर भलाई करेंगे। तीसरी वजह ये बहुत बड़ी वजह है। ये आप दोस्तों ने एहतियात करनी है। एक तीतर बहुत अच्छी बुलाई कर रहा है, जैसे नबील अख्तर भाई ने बोला है कि जानी भाई मेरा तीतर सुबह से लेकर 12 बजे तक टका के बोलता है, उसके बाद वो बुलाई बंद कर देता है, बोलता ही नहीं है। जो मेरी समझ में है, जो हमारे तजर्बे में है, वो ये होता है कि ऐसे ही होता है। जो तीतर आपने सुबह निकाला है, उसको खाना पानी, उसको दाना पानी दिया है, उसने बुलाई शुरू कर दी है। मिसाल के तौर पे आपने निकाला है उसको 6 साढ़े 6 बजे, वो उसने बुलाई स्टार्ट कर दी है। ठीक है जी। उस तीतर के लिए आपको क्या करना चाहिए, उसे आपने वो 6 साढ़े 6 बजे उसने बुलाई शुरू कर दी है जी। कम से कम उसको आप 11 बजे तक बुलवाएं। 11 बजे आपने वो तीतर बुलाई कर रहा है, उसको कवर कर दें। कवर करना बहुत ज़रूरी होता है। तीतर की पूरी एनर्जी जब आप ले लेंगे तो उसने आगे क्या बोलना है। जब आप तीतर बोलते को आप उठा के कवर कर देंगे, उसको रेस्ट मिल जाएगी। आधा घंटा रेस्ट दे दें, 1 घंटा रेस्ट दे दें। उसके बाद जब आप उसको बुक से निकालेंगे तो इंशाल्लाह वो उसी जिस पोजीशन में आपने बंद किया था उसी पोजीशन में इंशाल्लाह वो शुरू हो जाएगा। ये आप तजर्बा कर लें। ठीक हो गया जी।
تو بند کرنے کی روٹین جو ہے وہ بہتر کریں، جو تیتر بلائی کر رہے ہیں ان کی مٹی جو ہے وہ ڈیلی نہیں دینی، 2-3 دن بعد دیا کریں۔ ٹھیک ہے جی، 11 بجے آپ نے مثال کے طور پہ اس کو 11 بجے نہیں، تھوڑا پہلے بند کر لیں، 2 گھنٹے 3 گھنٹے 2.5 گھنٹے سن لیں اس کو، اس کے بعد اسے کور کر دیں۔ بعد میں دوپہر کا ٹائم ہے، 12 بج گئے یا 1 بج گیا، اس کے بعد اس کو آپ ہفتے میں 2 دن یہ عمل کرنا ہے مٹی کا، اس کے بعد مٹی دے دیں۔ ٹھیک ہے جی، اگر مٹی کی اس کی وہ واری نہیں ہے، آپ نے پچھلے دن دی ہوئی ہے، پھر آپ اس کو مٹی نہ دیں، اس کو کور پڑا رہنے دیں، اس کو آپ کور کریں پورا دوپہر کا ٹائم۔ ٹھیک ہے جی، پھر آپ اس کو نکال لیں 4، 4:30، 5 بجے۔ ٹھیک ہو گیا جی، 4 بجے نکال لیں تو یقین مانے جس پوزیشن میں آپ نے اس کو کور کیا ہے، جب کور کیا آپ نے اس وقت اس کو دانہ پانی جو بھی ہے اس کے برتنوں میں ڈال دے، اور اس کے بعد اس کو کور کر دے اچھی طرح، اور اس جگہ پہ رکھ دے جہاں سکون ہو، تھوڑا شور وغیرہ نہ ہو۔ اگر آپ دکان پہ رکھتے ہیں تو دکان میں آپ تھوڑا اس کو پیچھے پیچھے کر کے رکھ دیں، جہاں وہ اتنی آوازیں وغیرہ نہ، شور نہ آئے، وہ ریسٹ کر سکے۔ تو پھر جب آپ اس کا بگ اتاریں گے انشاءاللہ شام کے وقت، وہ اللہ کے فضل سے اسی پوزیشن میں شروع ہوگا جس پوزیشن میں آپ نے اسے بند کیا تھا۔ تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ تیتر بلائی کر رہا ہے، جن دوستوں کو نہیں پتا ہوتا وہ کہتے ہیں کہ یار لگا رہے، تو کتنی کی دیر وہ لگا رہے گا بولنا، آخر اس نے چپ کرنا ہے، جتنی انرجی ہے اس کی ایک دم لگ گئی ہے، تو بعد میں تو وہ نہیں بولے گا، بعد میں تو ادھر ادھر دیکھے گا، نوک بازی کرے گا۔ تو مین مقصد جو ہے، مین وجہ یہی ہوتی ہے کہ ہم اسے کور نہیں کرتے، اسے کہتے ہیں کہ یار بول رہا ہے، بول ہی جائے، تو یہ ایسے نہیں ہوتا۔ تو اس کو کم سے کم آپ نے گھنٹہ سونا ہے تو 20 منٹ اس کو کور کر دیں، 20 منٹ کے بعد جب آپ بگ اٹھائیں گے تو انشاءاللہ اسی پوزیشن میں وہ شروع ہو جائے گا، پھر اس کو آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ سونے، پھر کور کر دیں۔ اس طرح آپ تیتر کو سارا دن بلوا سکتے ہیں، اور دوپہر کے ٹائم لازمی ریسٹ دیا کرے تھوڑی، کیونکہ ریسٹ بھی ہوتی ہے۔ ہم اپنے اوپر دیکھ لیں یار، گرمی ہے، مثلا کہ گرمی میں ہم کتنا لگاتار چلتے ہیں، آخر تھکتے ہیں، پانی پیتے ہیں، ریسٹ کرتے ہیں، لیٹنے کو دل کرتا ہے۔ تو اسی طرح پرندوں کا ہے، پرندوں کو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ یار یہ بس شروع ہے تو شروع ہی رہے، تو ایسے نہیں ہوتا۔ نبیل اختر بھائی، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے جو کمنٹس کیا ہے، یہ دوسرے دوستوں کا بھی انشاءاللہ فائدہ ہوگا اس میں۔ تو اسی طرح آپ پوچھتے رہا کریں، انشاءاللہ میں بتاتا رہوں گا اللہ کے فضل سے، ہمارا شوق انشاءاللہ دن بہ دن بہتر ہوگا اللہ کے فضل سے۔ امید ہے یہ ویڈیو دوستوں کے شوق میں فائدہ دے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔